स्पीकर साहब, मैं आपसे मुझे एक गिला में मुसलसल बात करता हूँ कि ये असम्बली जो है ना, इसकी हुस्न होती है कि जब इसके अंदर डिबेट हो और वो डिबेट पूरी दुनिया सुने। आप यकीन करें, कल जब ख्वाजा साहब तकरीर कर रहे थे तो वो लाइव चल रहा था, और जिस वक्त जो है ना हमारा अचकज़ई साहब उठ गया, आप रिकॉर्ड मांगे, जिस तरह ये उठ गया टक बंद कर दिया। ये पूछ लो कौन करता है। आप इस पे मेरी रिक्वेस्ट है आपसे रिक्वेस्ट है, आप रूलिंग दे। देखिए, अगर कोई गलत बात करेगा, कोई नामुनासिब लफ्ज बोलेगा, तो उसकी अपनी शख्सियत उससे मसा होगी। मैं तो अपने बदतरीन दुश्मन के साथ भी बदज़बानी नहीं कर सकता। मेरे बुजुर्गों ने जो मुझे तरबियत दी है, लेकिन एक बात बिल्कुल क्लियर आवाज है, खुदा की कसम अल्लाह के अलावा किसी की परवाह नहीं है। न किसी की, अगर कोई कहता है कि मैं किसी की परवाह करूंगा, नहीं। हाँ, मैं जब इस चेयर पे था तो मैंने सबकी रिस्पेक्ट की, सबकी खातिर की और सबको साथी किया। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट ये है कि आप मेहरबानी फरमाएं। मुझे पता है कि वो मंजूर और ना मंजूर लगाता, जो उधर बैठे होते हैं और बंद कर अच्छे से साहब बोल रहे हैं, खुदा रसूल के वास्ते इस तरह ना करो। अपोजिशन से जो भी बोलता है उसको जो बंद किया जाता है। मैं आपसे मुतालिबा करता हूँ ये करे। दो बातें और करना चाहता हूँ एजेंडे के अलावा। स्पीकर साहब, एक इस वक्त जो है हमारे फाटा के खैबर में और वजीरिस्तान में धरने बैठे हैं, और धरने इसलिए बैठे हैं कि हुकूमत ने उसके साथ कमिटमेंट की थी कि जब ऑपरेशन हो रहे थे तो उस वक्त जब उसकी रिप्लेसमेंट हुई, जब उसकी तबाहकारियां हुई, जो उसकी नुकसानात हुई, उसके बारे में उनकी बाकायदा कमिटमेंट है कि हम आपको पेमेंट करेंगे। आज तक 1 रुपया 1 पैसा नहीं दिया गया। मेरी आपसे इल्तिमास है कि आप एक स्पेशल कमेटी बनाएं, चंद लोगों की, जो उधर फाटा के जो मुतालिका नुमाइंदे उसको भी इसमें रखें, ताकि 1 मिनट आप साइड पे हो जाओ। एक मेहरबानी करें कि एक कमेटी बनाए ताकि फैसिलिटेट करे कि ये जो फाटा के लोगों की जायज हुकूक है, जो हुकूमत ने माने उसके साथ जो कमिटमेंट किए, इसके बावजूद वो पेमेंट नहीं हो रही। क्यों नहीं हो रही? अगर सूबाई हुकूमत नहीं कर रही या वफाकी हुकूमत नहीं कर रही, तो एक तो मेहरबानी। दूसरी, मेरी अख्तर मेंगल साहब भी तशरीफ फरमा है और वो बात भी करेंगे। जो बलूचिस्तान में हुआ, मुझे अफसोस इस बात पे है कि बलूचिस्तान में इतनी ज्यादा सीरियस वाकयात हुई, इतनी ज्यादा जो है ना, यानी हमारे फौजी मरे, हमें इस पे अफसोस है। अगर पंजाब के मजदूर मरे, हमें इस पे अफसोस है, हम इसकी मजम्मत करते हैं। लेकिन बलूचिस्तान में जिस तरह हुकूमत हो रही है और जिस तरह बलूचिस्तान में रवैया रखा जा रहा है, उस दिन बात हुई, कोई हुकूमत की तरफ से कोई नुमाइंदा नहीं बोला। ये इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि वो आए, कौम के सामने रखे कि वो इस बलूचिस्तान में क्या पॉलिसी अपनाए हुए है। बलूचिस्तान में सेनेट में उन्होंने डिबेट की, स्पीकर साहब, नेशनल असेंबली में नहीं हुई। सबसे बड़ा हाउस ये, इस हाउस में बात होना चाहिए। मेरा मुतालिबा ये है कि अख्तर मेंगल साहब आज हैं, उन्होंने रिक्वेस्ट भी की है, आप इसको बात भी करने देंगे। आप हुकूमत की पॉलिसी वाज़ेह करें कि बलूचिस्तान को कैसे हैंडल कर रहे हैं। इनके हाथ से बलूचिस्तान निकला जा रहा है। आज जो है ना पूरी बलोच की आवाम जो है ना वो मारंग बलोच के साथ है। एक बेचारी एक खातून, एक बच्ची, और इसके खिलाफ ये प्रोपेगेंडा शुरू किए हुए हैं कि जो मारंग बलोच जो है ना दहशतगर्द को सपोर्ट कर रहे हैं, ये कर रहे हैं। बहुत अफसोस है। खुदारा इस मुल्क के साथ रहम करे। मैं तो देख रहा हूँ कि इस मुल्क में जो ना खाना जंगी की तरफ जा रहा है। मैं तो देख रहा हूँ कि मुल्क अनारकी की तरफ जा रहा है। मेरी उम्मीद है आपसे स्पीकर साहब, आपका चेयर बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पे डिबेट करवाएं, इस पे डिस्कशन करवाएं, सोल्यूशन निकलवाएं, ताकि हमारे जो बलोच भाई हैं, जो हमारे फाटा के भाई हैं, इनको एहसास हो कि पार्लियामेंट में उसकी बात सुनी जा रही है। मुझे बहुत अफसोस से कहना पड़ता है, क्योंकि मैं इस मुअज़्ज़ज़ चेयर पे भी रहा हूँ, और मुझे अपने बुजुर्गों ने और अपने मशरान ने जो तरबियत दी है, वो अखलाक और उसके अंदर रहती हुई अपनी बात जो है ना वो हम करेंगे। तो चूँकि इस वक्त ख्वाजा साहब नहीं है, तो मैं डिटेल बात उसके सामने करूँगा जब वो होगा। लेकिन कुछ 1-2 पॉइंट ऐसे है कि मैं उसके गैर मौजूदगी में उसने कल उठाए हैं, मैं करना चाहता हूँ। सबसे पहले उन्होंने कहा है कि, चूंकि वो माइक पे नहीं था, लेकिन उसने कहा कि मुझे इशारा किया कि तुम टोबैको माफिया का नुमाइंदा है। मेरा ताल्लुक स्वाबी से है। स्वाबी में 55% ये जो है ये टोबैको ग्रोइंग एरिया है, और जब से पाकिस्तान बना है यहाँ पे हमारे लोगों की इकोनॉमी, हमारे लोगों का रोजगार, हमारे लोगों का सब कुछ वो टोबैको ही है। मेरा टोबैको के साथ
ذاتی طور پر کوئی تعلق نہیں ہے، نہ میرا کاروبار ہے، نہ میں اس معاملے میں اتنا سمجھتا ہوں۔ اگر کسی نے بتایا کہ میرا کوئی ٹوبیکو کاروبار ہے یا بزنس ہے یا میں نے خود ٹوبیکو گرو بھی کی ہو تو میں ذمہ دار ہوں اس کے لیے۔ ہاں، یہ میری رسپانسبلٹی ہے کہ میں اپنے علاقے کی نمائندگی کروں گا، اپنے علاقے کی آواز بنوں گا، اور اپنے علاقے کی جو مجھے بھیجا گیا ہے میری رسپانسبلٹی کہ میں اس کے لیے۔ انہوں نے بتایا، اسپیکر صاحب میں آپ کے نوٹس میں لاؤں، جب میں اسپیکر تھا اور ہم نے ایک ایگریکلچر کمیٹی بنائی تھی تو اس میں ہم نے شبر زیدی کو بلایا، اس کو ہم نے کہا کہ آپ بتائیں۔ انہوں نے ٹوبیکو پروڈکٹ، ایک ہوتی ہے فنشنگ گڈ، ایک را میٹیریل ہوتی ہے، تو جو ٹوبیکو را میٹیریل پہ انہوں نے 10 روپے سے لے کے انہوں نے 300% جو ہے نا بجٹ کا اضافہ کیا، ٹیکس کا اضافہ کیا، 300% ٹیکس کا اضافہ کیا۔ ہم نے ان سے سٹیٹسٹک مانگے کہ آپ بتائیں کہ یہ جو آپ لوگوں نے 10 روپے سے لے کے 300% جو آپ نے اپنا یہ ٹیکس میں اضافہ کیا ہے، کیا اس میں ٹیکس ریوینیو میں کوئی خاطر خواہ فائدہ ہوا کہ نہیں ہوا ہے؟ تو جو ہمارے سٹیٹسٹک ہے اس کے مطابق 2017-18 میں یہ فیصلہ ہوا تھا، اور اس وقت 77 بلین ریوینیو تھا، 77 بلین۔ جب ہم نے فیصلہ کیا، بلکہ میں نے فیصلہ نہیں کیا، پوری کمیٹی نے فیصلہ کیا، پوری ایگریکلچر کمیٹی نے فیصلہ کیا، تمام ایگریکلچر کمیٹی کے فیصلے کے بعد جو ہم نے 300 سے لے کے ہم نے وہ 10 روپے کروایا، تو اس کی جو آمدن تھی وہ 77 بلین سے بڑھ کر 134 بلین تک پہنچ گئی۔ یہ ایف بی آر کی سٹیٹسٹک ہے۔ 77 بلین سے وہ چلے گئے 134 بلین پہ، اور 2023 میں وہ پہنچے ہیں 160 بلین۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا جو اس وقت ہم نے یہ بھی مطالبہ کیا، اسپیکر صاحب ریکارڈ کا حصہ ہے، ہمارے ریکارڈ میں ہوگا، اسمبلی کے ریکارڈ میں ہوگا، اس وقت ہم نے مطالبہ کیا کہ بجائے آپ را میٹیریل پہ، آپ ٹوبیکو کے فصل پہ ڈیوٹی لگاتے ہو، آپ سگریٹ پہ لگاؤ۔ یعنی آپ سگریٹ پہ نہیں لگاتے ٹیکس، اور آپ را میٹیریل پہ آپ جو ہے ڈائریکٹ فارمر کو متاثر کرتے ہو، فارمر اس سے افیکٹ ہوتا ہے، اس کی اکانومی اس سے متاثر ہوتی ہے، اس کا چولہا اس سے جو ہے متاثر ہوتا ہے۔ تو ہم نے مطالبہ کیا کہ آپ میرا بانی کریں سگریٹ کے اوپر۔ میں کیٹیگری دی اب بھی کہتا ہوں کہ سگریٹ کے اوپر آپ جتنا ٹیکس لگا سکتے ہو لگاؤ، لیکن فارمر کو نہ کرو۔ یہ مجھے بتائے۔ اور اسپیکر صاحب میں آپ کے نوٹس میں بھی لانا چاہتا ہوں، بلکہ جب میں اسپیکر کے پی کے تھا میں نے آپ کو ایک ریزولوشن بھیجی تھی جو ہمارے کے پی اسمبلی نے مشترکہ اور متفقہ قرارداد پاس کی تھی کہ ٹوبیکو کو ایگریکلچر پروڈکٹس کنسیڈر کیا جائے، کیونکہ یہ جو ادھر سے، اور وہ آپ کے پاس ریکارڈ میں پڑی ہوگی، لیکن آپ کے پاس ایک شبر زیدی نے ٹی وی ٹاک شو پہ بات کی، اور انہوں نے کہا کہ اسپیکر صاحب بیٹھے تھے اور کچھ ٹوبیکو بیک گراؤنڈ کے کوئی بزنس مین بیٹھے تھے جو وہ تھے اسمبلی میں تھے، وہ آئے تھے، اور پھر جو ہے نا انہوں نے اس وقت تمام ایگریکلچر کمیٹی بیٹھی تھی، اور شبر زیدی صاحب کو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ اس کا نالج جتنا تھا، جو اس کی اپنی حیثیت تھی، وہ جب سینٹ کمیٹی میں پیش ہوا اس وقت وہ پی ٹی سی کا ایک ریپریزنٹیٹیو کے طور پر پیش ہوا تھا۔ میں صرف اس میں کسی کمپنی کے خلاف بات نہیں کرتا، لیکن ہوتا یہ کہ جو بڑی بڑی کمپنیاں ہوتی ہیں وہ جو ہے نا اپنا اجارہ داری قائم کرتی ہے، وہ چھوٹی کمپنیوں کو نہیں چھوڑتی۔ میں بالکل مطالبہ کرتا ہوں کہ جو چوری ہوتی ہے، ٹیکس کی چوری ہوتی ہے، اس کے اوپر بین بھی ہونی چاہیے، اس کا کلا کما بھی ہونی چاہیے، اور اس کے خلاف اقدامات بھی ہونی چاہیے، لیکن آپ کسی طور پر فارمر کو متاثر نہیں کر سکتے۔ میری رسپانسبلٹی ہے، میرا علاقہ ہے، میرا حلقہ ہے، میں اپنے لوگوں کی بات کروں گا۔